बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। एक न्यूज गर्दिश में है, सुबह से कहा जा रहा है कि कराची में इस वक्त दिसंबर से लेकर अभी तक 45 अफराद ऐसे हैं जिनकी अमवात की खबर है और ये सर्दी की वजह से हुआ है। ये कोई कंट्रोवर्सी है और जिसकी वजह से कहा जाता है कि जनाब ये नशे की वजह से लोगों की अमवात हुई या सर्दी की वजह से हुई। मुख्तलिफ लोगों से जब ये बात की गई और माहिरीन से ये कहा गया कि ये जो खबर है जो एक निजी इदारे ने साबित की कि जनाब इस तरह से हुआ है, उनसे भी जब राब्ता किया गया तो ये पता चला कि वो ये नहीं बता सकते कि ये अमवात सर्दी की वजह से हुई हैं या वाकई नशे की वजह से हुई हैं। पहले तो इस तरह की खबरें जो गर्दिश करती हैं उनके हवाले से ये बता देना चाहिए कि असल हकीकत क्या है। क्या कराची में वाकई इतनी सर्दी पड़ी है कि लोगों की अमवात हो रही है? मसला यह है कि कराची में तो उस लिहाज से सर्दी नहीं पड़ती, लेकिन ये अमवात कोई और भी वजूहात हैं जिसकी वजह से कराची में हो रही हैं। ये 43 अफराद का जो फिगर सामने आ रहा है ये सिर्फ आपको दिसंबर से लेकर अभी तक की बात है, जबकि सिर्फ अगर 2024 दिसंबर की बात करें तो इस वक्त 43 ऐसे अफराद हैं जो लुकमाए अजल बन गए। उसकी वजूहात ये सामने आई कि वो लोग थे जो नशे के आदी थे और जिसकी वजह से इनकी अमवात हुई है। इसके अलावा एक और फिगर बहुत अनोखा सा मेरे सामने आया, वो ये था कि दिसंबर और उसके अलावा नवंबर में तकरीबन 59 अफराद ऐसे हैं जो मौत का शिकार हुए। इसके अलावा इस वक्त जनवरी 2025 चल रहा है और 25 में 11 अफराद यानी कि अभी 8-9 दिन हुए हैं और 25 अफराद ऐसे यानी कि आपके 8 अफराद ऐसे हैं जो कि 11 अफराद ऐसे हैं जिसकी वजह से नशे की वजह से उनकी अमवात हुई है। तमाम चीजें जब हमारे सामने आती हैं तो हम इस तरह से आंखें बंद करके निकल जाते हैं चूंकि ये मेरा या आपके घर का मसला नहीं है और हम इसको ऐसे इग्नोर कर देते हैं जैसे कोई बात ही नहीं हुई। एक शख्स की भी मौत बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, बड़ी अहम ऐसा मुद्दा है कि इतने बड़े शहर में जहां की हम बात करते हैं कि पाकिस्तान का हर शहर का 5वां फर्द कराची में रह रहा है और अपने रोजगार की तलाश में जब कराची आता है तो बेघर अफराद जब नशे की आदी हो जाते हैं तो इसका सदेबाब क्या है? क्या हुकूमत की तरफ से इसका नोटिस लिया जा रहा है कि अगर ये कहा जाए कि एक महीने में इतनी अफराद की जो है वो अमवात हुई हैं तो क्या इस बात का कोई सदेबाब निकला है कि इनका इलाज कैसे हो सकता है? या वो लोग जो आपको रात को निकलते हुए, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सड़कों पे आपको सोते हुए नजर आते हैं, ये क्यों है, क्या वजह है, किस तरह से आगे आ रहे हैं? तमाम मौजूआत पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब। आपका ताल्लुक पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन से है। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब, एक खबर गर्दिश में है सुबह से कि तकरीबन 45 अफराद ऐसे हैं जो कराची में लुकमाए अजल बन चुके हैं अब तक, जिसमें बताया जा रहा है कि वो नशे के आदी थे या सर्दी की वजह से बात हुई है। किस तरह से देखते हैं इस बात को? क्या वाकई ऐसा है कि लोग इतने नशे के आदी हो चुके हैं कि जो खबर आ रही है कि सर्दी से बचने के लिए भी नशा किया जाता है और इस तरह उनकी आबाद हो जाती है और उनका नामो निशान भी नहीं होता, उनके पीछे घर वाले भी नहीं होते या उनको पता नहीं चलता अगर वो दूसरे सिटी से आए हुए हैं? क्या कमेंट करेंगे इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है और बड़ी बदकिस्मती है कि कराची जैसे शहर में नशे की लत में आदत उनको हो गई और उसके बाद वो इंतकाल कर जाते हैं। तो ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है और होना ऐसा नहीं चाहिए। कराची जैसे शहर में प्रॉपर एक स्ट्रक्चर बनना चाहिए कि जो आता है वो कौन आ रहा है यहाँ पे और वो कैसे रोड के साइड पे यानी कि फुटपाथ पे या ब्रिज के नीचे इन डिफरेंट जगहों पे, जैसे आपने बताया कि हम देखते हैं कि बंदा जो है वो लेटा हुआ है, 4-5 लोग लेटे हुए हैं, कुछ सिगरेट भी पी रहे हैं और अपने ऊपर लिहाफ या चादर या कंबल भी डाले हुए हैं। तो होता ये है कि इनकी अमवात बिल्कुल होती होगी। उसकी वजह सिर्फ ये है कि जब वो नशा करते हैं तो उनको होश नहीं होता है कि वो कहाँ है और उनको क्या प्रॉब्लम हो रही है। उनको सर्दी भी लग रही है कि नहीं लग रही है और सर्दी लग रही है तो कितनी लग रही है, उनको होश नहीं होता। और इस सूरत में यकीनन जब सर्दी और ये सब चीजें, एक आम आदमी को आजकल जो है ये वायरल इतना प्रॉब्लम चल रहा है खासकर कराची में, तो वो उसको मसले मसाइल हो रहे हैं तो उनको तो होश ही नहीं है। तो मोस्टली जो है ये चेस्ट इन्फेक्शन में आकर और गले की और नज़ला जुकाम होने के बाद इनको नमूनिया होता होगा और वो नमूनिया पे वो इंतकाल कर जाते हैं। और कुछ लोग प्योरली नशे को का इस्तेमाल ज्यादा करके वो इंतकाल कर जाते होंगे। तो इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं
की वजह से उनका इंतकाल होता है। लेकिन बात इस बात की है, असल चीज हमें ये देखना है कि कराची जैसे बड़े शहर में इस तरह के वाकयात कैसे होते हैं। मैं समझता हूँ कि सरकार की पूरी जिम्मेदारी है कि लोग जो है जो मर्जी चाहे कर लेते हैं, लेकिन कोई सिस्टम नहीं है कि रोड के ऊपर लोग सो रहे हैं और कौन लोग हैं, कैसे यहाँ पे क्या करना है उन्होंने और कैसे ये सो रहे हैं और कैसे इंतकाल कर गए, उसकी कॉज ऑफ डेथ क्या हुई है। मैं समझता हूँ ये सारी स्टेटिस्टिक्स बनानी चाहिए ताकि इसकी रोकथाम हो सके। डॉक्टर कैसर सज्जाद, आपका भी इन लोगों से राब्ता होता होगा, आपने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे होंगे। क्या ये हमारे लिए बहैसियत इंसान सोचने का मकाम नहीं है कि रात के वक्त मेरा भी एक तजुर्बा हुआ कि मैं गाड़ी लेके जा रही थी और रात का 3 बज रहे थे और वहां पे बच्चे जो थे खास तौर पे चौक पे नशा कर रहे थे, वो बच्चे जो दिन में भीख मांगते हैं। क्या कोई लॉ एंड ऑर्डर का इदारा क्या देखता नहीं होगा या नजरें हम चुरा के उससे निकल जाते हैं, जनाब हमारा मसला नहीं है? क्या बच्चों की भी इस तरह से डेथ हो रही है और बच्चे भी नशे का शिकार हो रहे हैं? जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। यहाँ पर यही है। और देखिए, नशे का तो एक बहुत बड़ा मसला बन गया है। आप ओवरऑल सिर्फ इसको तो बहुत प्रायोरिटी बेसिस पे देखना चाहिए और इस पे ममानियत होनी चाहिए कि रोड के ऊपर लोग आसमान के नीचे और ब्रिज के नीचे जो है सो रहे होते हैं, ये मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। इसको तो सरकार को देखना चाहिए। लेकिन उससे पहले ये कॉज ऑफ जो नशा है वो क्या है, उसको देखना चाहिए। ये नशा स्कूल में, कॉलेजेस में अब तो बहुत जगह ये फैल चुका है। हमारे छोटे छोटे बच्चे नशा कर रहे होते हैं तालीमी इदारों में, उसको रोकने की जरूरत है। और ये नशा स्टार्ट कहाँ से होता है? सिगरेट से। अगर ये सिगरेट के ऊपर पाबंदी लग जाए प्रॉपर तरीके से, पाबंदी तो वैसे भी है कि आप पब्लिक प्लेसेस पे स्मोकिंग नहीं कर सकते, लेकिन अनफॉर्चुनेटली तमाम ऐसी जगहों पे जहां पे पब्लिक प्लेसेस हैं, सिवाय एयरपोर्ट के, हर जगह पे लोग जो है वो सिगरेट पी रहे होते हैं। हालांकि रेस्टोरेंट के अंदर ममानियत है, लेकिन अभी कुछ अर्से पहले मैंने देखा कि एक टेबल के ऊपर 2-3 लड़के बैठे हुए सिगरेट पी रहे थे। मैंने बल्कि वेटर को बोला भी कि यार ये तो मना है सिगरेट पीना, यहाँ जितने भी लोग हैं वो तो सेकेंड हैंड स्मोकिंग करेंगे, पैसे भी स्मोकर्स बन रहे। कहा जी आपने बहुत दफा मना किया, तो ये लड़ते हैं हमसे। तो अब सूरत हाल जब ये है कि हम अवाम भी रियलाइज नहीं कर रहे, सरकार भी उनको नहीं रोक रही है, तो फिर तो हमारा अल्लाह हाफिज है ना। तो हम इसी तरह से हमारे और बहुत सारे तरीके हैं मरने के, आप सुनती होंगी। बहुत सारे लोग कैंसर में मर जाते हैं, बहुत सारे लोग एड्स में मर जाते हैं, बहुत सारे लोग पानी से पैदा होने वाली बहुत सारी बीमारियां हैं जिसमें मुब्तला होकर इंतकाल कर जाते हैं। तो ये भी सही भाई, ये भी नशा करके मर जाए। लेकिन मैं समझता हूँ कि जिनकी ये जिम्मेदारी है उनको अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए, उनको अपनी जिम्मेदारी प्रॉपर तरीके से। अच्छा डॉक्टर कैसर सज्जाद, खास तौर पे मैं आपके हवाले से, आपके डिपार्टमेंट के हवाले से बात करूंगी। मुझे ये बताइएगा कि किस किस्म के नशे ऐसे हैं जो इंसान को इफेक्ट कर रहे हैं बहुत ज्यादा, और इस वक्त हम देख रहे हैं, मैं मीडिया में बैठी हूँ, उसके बावजूद मैं ये बात करूंगी, मुझे बड़ा अफसोस से ये बात कहनी पड़ती है कि अभी जो नई एक छोटी सी एक चंक टाइप की एक चीज आई है, उसको बच्चे मुंह में रखते हैं और उसको समझते हैं कि जनाब ये एक बड़ा कूल सा एक साइन है, और वो उसकी मुख्तलिफ चैनल्स पे उसकी एडवर्टाइजमेंट भी हो रही है, यानी कि हम उसको प्रमोट भी कर रहे हैं। कितना आप देख रहे हैं कि छोटे नशे से लेके वो फिर बड़े नशे की तरफ जा रहे हैं, और कितने केसेस आपके सामने आते हैं इस तरह के? देखिए, ये आपने जो बात कही, मैंने भी यही बात की है कि जी हमें कॉज को देखना है। और ये बहुत सारे जो हम इसको कहते हैं मोडस ऑपरेंडी, हमें मोडस ऑपरेंडी की तरफ जाना चाहिए कि इसकी मोडस ऑपरेंडी क्या है। ये बच्चा अगर हल्का सा अगर वेब भी पीता है, अगर कोई और ऐसी चीज करता है, कोई मुंह में रख के चूसता रहता है, तो ये नशे की बहुत सारी वैरायटीज आ गई हैं। और लोग यही समझते हैं कि चलो जी ये तो चॉकलेट लिखा है, टॉफियां खा रहे हैं, ऐसा नहीं है। हमें एज ए होल पेरेंट्स की बड़ी जिम्मेदारी है। पेरेंट्स को चाहिए कि बच्चे के ऊपर बाद में रोने से बेहतर है कि पहले रो ले कि बच्चे कहाँ जा रहा है, किससे मिल रहा है, वो क्या खाता है, क्या पीता है। ये टोटली पेरेंट्स की जिम्मेदारी है और वो अपने बच्चे की प्रॉपर निगहदाश्त करनी चाहिए, उसको प्रॉपर
मॉनिटरिंग करनी चाहिए, उसकी प्रॉपर लुक आफ्टर करनी चाहिए। उसके बाद मैं समझता हूँ कि सरकार की पूरी जिम्मेदारी है कि ये चीज आती कहाँ से है, इसकी कराची के अंदर कहाँ से ये नशे की चीज आ रही है, उसकी रोकथाम होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर अपने नौजवान बच्चों को, नौजवान लोगों को बचाना है तो आपको ये नशा का जो सिस्टम है, जो मैं समझता हूँ कि एक सिस्टम बन चुका है, इस सिस्टम को खत्म करना होगा। और इसके लिए अगर ये नहीं कर सके तो बहुत अफसोसनाक बात होगी। और ये दिन ब दिन इसमें इजाफा होता जा रहा है। जितनी इसमें बातें हो रही है उसमें कमी नहीं हो रही है, बल्कि मैं देख रहा हूँ कि उसमें तो मजीद इजाफा होता चला जा रहा है। और पहले मैं सोचता था कि वो लड़कियां या औरतें सिगरेट कहाँ पीती हैं, लेकिन मुझे तो बाद में जब 15-20 साल पहले जब इसमें काम कर रहा था तो मुझे पता लगा कि जी तकरीबन 12 से 15% लड़कियां कॉलेजेस की और स्कूलों की लड़कियां स्मोकिंग करती हैं। और जब स्मोकिंग शुरू हो जाती है तो लड़कियां भी, औरतें भी सब नशा करना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब, आप काफी ऐसे पहलू पे निगाह डाली आपने, वो पहलू जिसको मैं आपको बहुत तफसील से बताने वाली हूँ कि माँ बाप इसमें किस हद तक जिम्मेदार हैं। हमारे साथ ही जुड़े रहिएगा, छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं और जहाँ बात हो रही है पेरेंट्स की, भी सोचना चाहिए कि वो एप्स जो हम खाना मंगवाने के लिए इस्तेमाल करते हैं और वो चीज़ें जहाँ पे हम घर की सौदा सेल्फ ऑनलाइन मंगवाते हैं, वहाँ पे पेरेंट्स देखें कि बच्चों ने किस चीज़ को मंगवाया हुआ है, क्योंकि ऑन रिकॉर्ड बात है कि घर में वो भी ममनुआ चीज़ें आती हैं जो कि आपका राइडर आपके घर पे दे के जा रहा है। जी हाँ, ये मैं आपको बताऊं कि पेरेंट्स को बाज़ औक़ात पता नहीं होता कि जो राइडर घर पे सामान देने आता है खाना पकाने की चीज़ों के साथ साथ बहुत ईजीली अवेलेबल है कि आप नशे की चीज़ें बहुत आसानी से आपका 12 साल का बच्चा भी वहाँ से मंगवा सकता है। सोचना चाहिए उन लोगों को जो ये काम कर रहे हैं, क्यों इतना आसान एक्सेस बना दिया है, एक्सेस दे दिया है इन तमाम चीज़ों का। मज़ीद बात करेंगे। मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है फारूक डाडी साहब ने, आप सीनियर एनालिस्ट है सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। और मुझे ज्वाइन करेंगी इस वक्त रेहान हाशमी साहब, MQM से ताल्लुक़ है, और साथ साथ मुझे ज्वाइन करेंगे कर्नल रिटायर परवेज़ हुसैन साहब, आप प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं बेनज़ीर शहीद ANF मॉडल एडिक्शन ट्रीटमेंट एंड रिहेबिलिटेशन सिंध के। फारूक डाडी साहब आपकी तरफ आते हैं। फारूक डाडी साहब क्या समझते हैं, इस वक्त एक गमगीन मसला है और मेरे लिए बड़ा शिद्दत से ये मसला यूं है कि लोग मर रहे हैं लेकिन हम इसको देख नहीं रहे। हमारे लिए बड़ी नॉर्मल सी बात है क्योंकि हम ये समझते हैं कि वो अपने हाथों जान दे बैठे हैं। क्या हमारा कोई कसूर नहीं है इस माशरे का, इस हुकूमत का, इस हवाले से? देखिए, आप अगर कराची में देखें, ये जितने पुल है, ट्रिनिटी का पुल हो गया या बलोच कॉलोनी का पुल हो गया या बंस रोड का जो नाले हैं, वहाँ पे इनकी आबादी बस्तियों में आपको सैकड़ों में ये लोग नजर आएंगे जो नशा कर रहे होते हैं। ये एक बड़ा गंभीर मामला आज से नहीं, ये पिछले 2-3 दहाइयों से, बल्कि मैं कहूँगा 4 दहाइयों से ये मसला चल रहा है। और डॉक्टर कैसर सज्जाद ने बहुत अच्छी बात की कि आखिर ये आता कहाँ से है, इसकी पहले तो रोकथाम की जाए, पहली चीज़। दूसरा ये कि शहर में जितने भी आप क्राइम देख रहे हैं, इसमें 90% यही ड्रग एडिक्ट्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं। ये जितनी भी गाड़ियों की शीशी या टायर या ये जो निकाल के जाते हैं, ये सारे ड्रग एडिक्ट्स हैं। वो अपने नशे की हवस को पूरा करने के लिए वो किसी भी हद तक जाते हैं, यहाँ तक कि आप उनसे मर्डर करवा लो, आप उनसे डकैतियाँ करवा लें, आप उनसे चोरियाँ, जो काम चाहो आप उनसे करवा लो। अब ये हुकूमत की भी दस्तरस से बाहर निकल गई ये चीज़। ये सिर्फ हुकूमत चाहे भी तो इसको कंट्रोल नहीं कर सकती। इसमें जितनी भी तंजीमें, लेकिन डैडी साहब, हम इफेक्ट से क्यों नफरत कर रहे हैं? हम उसके इफेक्ट्स को क्यों नहीं खत्म कर रहे हैं? उसकी सोर्सेज को क्यों नहीं खत्म कर रहे हैं? हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम झड़क देते हैं, हम उन लोगों से बात करने के लिए तैयार नहीं होते जो नशा करते हैं। वो उनको हम रोक कैसे सकते हैं इन तमाम चीज़ों से? बात सारी ये है कि मुझे याद है बंस रोड के नाले के नीचे एक बार 2 पुलिस की वैन, काफ़ी पुलिस वाले जब नीचे गए,
जब वो बाहर आए तो किसी की शर्ट नहीं थी, किसी की पैंट नहीं थी, किसी के कपड़े फटे हुए थे, यानी उनको वो असर किया हुआ था। तो ये लोग बहुत आगे निकल चुके हैं। इसके लिए हमें रेंजर्स हुई, पुलिस हुई, इन लोगों सबको मिल के कोई सिलसिला इसका करना होगा, और जितनी भी NGOs या इस तरह की जो तंजीमें हैं उनको मिल के और माशरे के हर फर्द को इसमें अपना हिस्सा डालना होगा और इस मसले को काबू करना होगा। सबसे पहले उसकी जो लाइन ऑफ सप्लाई है वो बंद की जाए। और आपने बड़ी अच्छी बात की कि राइडर के थ्रू घरों में जो ये नशे की चीजें आ रही हैं, ये कॉलेजों में भी, यूनिवर्सिटी में, सब जगह फैल गई है। जो आइस का नशा हो तो बहुत महंगा होता है। तो ये माँ बाप का भी फर्ज है कि जब घर में राइडर आता है तो उस पर नजर रखें कि वो क्या चीजें लेके आ रहा है। तो ये माशरे में एक ताफून की तरह ये फैल चुका है और इसको फौरी तौर पे काबू करना ये बहुत ही मुश्किल काम है। अच्छा सर, क्योंकि हुकूमत सिंध खासतौर पर शरीफ मेमन साहब इसके एक्शन लिया हुआ है और काफ़ी काम कर रहे हैं। अभी हमने देखा कि लियारी में भी पुलिस का छापा पड़ा था। आप कह रहे हैं चेन सप्लाई को हम रोकें, तो ये काम हुकूमत सिंध कर रही है। मेरी समझ से ये बाहर है कि रिहेबिलिटेशन के कई इदारे कराची में काम कर रहे हैं। हुकूमत सिंध ने 6 महीने से, मेरे ख्याल 6 या 7 महीने हो चुके हैं कि जो बड़ी सीरियस होकर इस पर काम कर रही है, उसके बावजूद नताइज नहीं मिल रहे हैं। देखिए, ये काम है आती कहाँ से ही है? अफगानिस्तान से आती है। नहीं, सारी जितनी भी कोकीन या ये जितनी भी वो है, ये तो सारा ड्रग्स जो है अफगानिस्तान से आती है। यहाँ तो सिंध गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। ये तो बॉर्डर पे जो लोग पोस्टेड है उनका काम है उसको रोकना। तो कहने का मकसद ये है कि ये क्यों वहां से क्यों नहीं रुकती ये चीजें? वहां पे असर अगर आप देखें, हमने इतनी बड़ी बाढ़ लगाई, बिलियंस ऑफ डॉलर का खर्चा किया हमने। सर देखिए, मैं इस बारे में ये कहूंगी कि किसी एक उसके बॉर्डर के मामले में किसी एक को कसूरवार ठहराना या लॉ एंड फोर्सेस एजेंसीज को ही हम ये बात करें कि वहां से आता क्यों है। सर, पाकिस्तान के जोग्राफिया पे अगर आप नजर डालें तो वेस्टर्न बॉर्डर, हमारा ईस्टर्न बॉर्डर बहुत बड़ा है। बहुत कम ऐसे ममालिक है जिनके बॉर्डर्स इस तरह से हैं जैसे पाकिस्तान के हैं। आप कितनी जगह पे कितना कंट्रोल कर सकते हैं? तो वही बात होगी जो अभी यूनान की कश्ती का वाकया हुआ है। आप किस हद तक कितना कर सकते हैं? यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि सवाल इस बात का है कि आप अवेयरनेस कितनी फैला रहे हैं। क्या जरूरी है कि हम लॉ एंड फोर्सेस एजेंसीज के बारे में हम इस तरह से कहें कि जनाब उनकी वजह से ये तमाम चीजें हो रही हैं? नहीं तो फिर देखे ना, इसको फिर रिवैम्पिंग की जरूरत है। ये तो अगर इसकी जिम्मेदारी किसी को हम बरी-उज़्ज़मा नहीं ठहरा सकते। ठीक है, सिंध हुकूमत का भी इस पे कोई कंट्रोल नहीं हो, कुछ नहीं कर सकती। उनके सूबे में जब कोई चीज आएगी, कोई भी सूबे, चाहे पंजाब हो चाहे कोई भी सूबा हो या बलूचिस्तान हो, तो वहां की हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। वो जितना अपने तौर पे कर सकते हैं वो अपनी पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन जब वो अंदर आ जाती है तो फिर दूसरे जो सरकारी महकमे नीचे मुतारिक हो जाते हैं। ठीक है सर, बिल्कुल आपने कहा कि सप्लाई को रोकना जरूरी है। और कर्नल रिटायर परवेज हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर क्या कहेंगे, इस वक्त जो इत्तलात हमारे पास आ रही हैं और ये बड़ी अफसोसनाक इत्तला है कि तकरीबन 45 अफराद की है कि तकरीबन दिसंबर की पहली तारीख से लेकर अभी तक इतने अफराद की अमवात हो चुकी है नशे की वजह से, खास तौर पे क्या कहेंगे? देखें, नशा जो है ये एक लानत है और हमारे माशरे में ये बहुत तेजी से फैल रहा है और इसके असरात बहुत ज्यादा हैं। पहले नशा जो होता था वो ऑर्गेनिक नशा था, अब सिंथेटिक नशा। सिंथेटिक नशा ये केमिकल कम्बिनेशन है जिसकी वजह से आज आप लोगों को देख रहे हैं कि इस नशे की वजह से लोगों की मौत ज्यादा हो रही है। तो ये केमिकल कम्बिनेशन है जिसकी वजह से सिंथेटिक नशा, जिसकी वजह से लोगों की डेथ हो रही है। यहाँ पे हमारे यहाँ इदारे मौजूद हैं, रिहेबिलिटेशन सेंटर्स है, जो बदकिस्मती से इस नशे में इन्वॉल्व हो जाते हैं तो हम लोगों को उनका इलाज करते हैं, उनको सेहतमंद मुआशरे की तरफ वापस लाने की कोशिश करते हैं। इन इदारों का मकसद भी यही है कि जो अनहेल्दी लाइफ है उसको हेल्दी लाइफ स्टाइल की तरफ लाया जाए, उनका इलाज किया जाए। लेकिन सर, रिहेबिलिटेशन की जहाँ तक बात हो रही है, हमने भी कुछ रिहेबिलिटेशन के विजिट किया है इदारों का। ये जो सेंटर्स हैं यहाँ पे खास तौर पे क्या कोई मेडिसिन है जो दी जाती है या सिर्फ उनको एक लाइफ स्टाइल दिया जाता है कि वो इसको एडिक्शन को ख़त्म कर सकें और साइकोलॉजिस्ट वहाँ पे अवेलेबल होते हैं? बाज़ घराने इसलिए भी अपने बच्चों को वहाँ पे नहीं भेज रहे हैं या तो वो अफोर्ड नहीं कर सकते। एक शख्स जो है बहुत छोटे घराने से उसका ताल्लुक है, वो अफोर्ड नहीं कर सकता, वो किस तरह से अपना इलाज करवाएगा?
देखें, ये जो हमारे इदारे हैं ये एंटी नारकोटिक फोर्स और सिंध गवर्नमेंट की मदद से फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों का इलाज कर रहे हैं। और दूसरा सवाल जो आपका था, यहाँ पे देखें नशे की से छुड़ाने की मेडिसिन कोई नहीं होती। यहाँ पे इट इज ऑल मैनेजमेंट। हमारे जितने भी साइकोलॉजिस्ट हैं, साइकाट्रिस्ट हैं, उस पेशेंट को लेके चलते हैं, मैनेज करते हैं, उनको अनहेल्दी लाइफ से हेल्दी लाइफ की तरफ लाते हैं। उनको ये बताया जाता है कि बेटा असल जिंदगी यही है और इस तरफ लौटाए, नशा चीज नहीं है। इसमें हमारे जो साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट हैं वो भी काम करते हैं, और उसके अलावा पेरेंट्स का और मुआशरे के लोगों का भी इसमें बड़ा हाथ होता है कि उन लोगों को वापस हेल्दी लाइफ की तरफ लाने के लिए वो अपना किरदार अदा करें, जिसमें वालिदैन हैं, टीचर्स हैं, स्कूल के असातिज़ा हैं, मुआशरा है, वो उनकी मदद करें। लेकिन सर, चूंकि आप इसी पे ही काम कर रहे हैं और गहरा आपका ताल्लुक रहता होगा खासतौर पे घर वालों से, किस हद तक आपको ऐसा लगता है कि घर वाले खुद जान छुड़वाने की कोशिश करते हैं अपने प्यारे से ही, और ये बताते हुए भी डरते हैं, या बाज़ औक़ात अपनी शनाख्त नहीं जाहिर करते और आपके पास ऐसे आते होंगे लोग? उन लोगों को क्या पैगाम देंगे अगर उनका बच्चा, उनका घर का कोई फर्द इस लत में पड़ चुका है, वो रिहेबिलिटेशन आने से डर रहे हैं या अपनी शनाख्त छुपाना चाहते हैं? इस पे क्या कहेंगे? जी, मैं आपके प्रोग्राम की तरफ से उन लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ। देखें, ये बदकिस्मती से कि आपका बच्चा या आपके घर वाले इस नशे की लत में इन्वॉल्व हो गए, तो आप इससे डरे नहीं, क्योंकि इनिशियल स्टेज पे इसका इलाज और चीजें बहुत आसान है। अगर उसके अंदर ज्यादा लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं तो उसका इलाज, उसको मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और हमारे जितने भी इदारे हैं, ये बेनजीर शहीद, एंटी नारकोटिक्स फोर्स, मॉडल रिडक्शन ट्रीटमेंट एंड रिहेबिलिटेशन सेंटर, यहाँ बंदों की प्राइवेसी का भी ख्याल रखा जाता है। तो बिल्कुल ना डरें, अगर कोई उनकी प्राइवेसी वगैरह कोई को हम मैनेज करते हैं, और हम उनका ख्याल करते हैं कि उन लोगों को ये स्टिग्मा ना लगे। हमारे पास बच्चियां भी आती हैं, बच्चे भी आते हैं और बड़े भी हैं, तो यहाँ सबका इलाज होता है। और हम कोशिश करते हैं कि उन लोगों की तस्वीरें या चीजें बाहर ना हो कि ये बच्चे नशे से निकल के, अल्हम्दुलिल्लाह निकल के बाहर अभी कई लोग हैं जो हमारे इदारे से निकल के सेहतियाब होकर अच्छे इदारों में काम कर रहे हैं, मगर किसी को पता नहीं है कि ये नशे में पहले आदी थे। डॉक्टर परवेज साहब, मुझे ज़ाती तौर पे बहुत आपकी पॉजिटिव अप्रोच से बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन मुझे एक बताएं कि अगर आपका गवर्नमेंट ऑफ सिंध से ताल्लुक है, जाहिर सी बात है आप लोग अथॉरिटी हैं, और इसके आप बेसिक सप्लाई के कहाँ से हो रही है इसकी रोकथाम पे भी आपकी नज़र होगी कि किस तरह से इसकी रोकथाम हुई हो। क्या ये आपके इल्म में है कि ये जो ऐप्स हैं और राइडर घर पे खाना देने आते हैं, जो कि फूड ऐप्स भी हैं, और बहुत सारे राशन पानी की चीज़ें जो घर पे पहुँचाई जा रही है, जिसका रिवाज कराची में आम हो गया है, वो भी एक सबब है कि बहुत इजी एक्सेस है, नशे की चीजें घर पे पहुंच रही हैं? क्या आपके इल्म में ये चीजें हैं? जी, ये हमारे इल्म में है और इस पे काम हो रहा है। और देखें, हमारा जो काम है बेसिकली, तो हम रिहेबिलिटेशन सेंटर तो ये चला रहे हैं, मगर इस पे भी हमारा इदारा काम कर रहा है और बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है, और इस पे कई एक्शन हो चुके हैं। प्रॉब्लम यह है कि मीडिया पे हम इसीलिए नहीं देते कि ये तो पेडलर हैं, ये कैरियर हैं, तो इनको जब हम अगर स्ट्रीम लाइन पे लाएंगे, मीडिया पे लाएंगे, तो जो असल है, जो इसके पीछे लोग हैं जो काम कर रहे हैं, तो वो फिर भाग जाएंगे। तो हमारी कोशिश ये होती है कि इनको जो यूज करते हैं लोग, जो इनको इस्तेमाल करते हैं, उन तक पहुंचा जाए, और उस पे काम हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत अच्छे ऑपरेशन भी हुए, इस पे काम भी कर रहे हैं। सिंध गवर्नमेंट की अभी एक बॉडी बनी हुई है, हाई लेवल मीटिंग्स होती हैं, उस पे हम काम कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं इसके। अच्छा सर, आपने देखा होगा कि छोटा नशा होता है, उसके बाद फिर होते होते बड़ी चीज़ों की तरफ जाते हैं। ये जो छोटा नशा हम टीवी स्क्रीन्स पे ऐड की सूरत में देख रहे हैं, हम मुख्तलिफ जगह उसको बड़ा अच्छा करके पेश किया जा रहा है। एक छोटी सी एक च्युइंगम टाइप चीज़ है, उसको बच्चे मुंह में रख लेते हैं। 12 साल का भी बच्चा है, 10 साल का भी बच्चा है, और ये नहीं बताया जा रहा उस एड में भी कि ये नशा है। ठीक है, अब जब वो घर पे मंगवा रहे हैं तो पेरेंट्स को भी नहीं अंदाजा है, तो क्या ये मुमकिन है कि गवर्नमेंट ऑफ सिंध इस बात पे एक्शन ले, या आपके थ्रू ये बात जाए कि जनाब ये ऐप से रसाई या टीवी स्क्रीन पे इन चीज़ों को खास तौर पे बताया जाए कि ये नशे की चीज़ है? जी, इस पे भी बात हो रही है, जो हमारी मीटिंग हो रही है, उस पे इंशाल्लाह हम मीडिया के ऊपर भी काम कर रहे हैं। और हम स्कूल और कॉलेजेस में हम सिर्फ इलाज नहीं कर रहे, स्कूल और कॉलेजेस में हम अवेयरनेस लेक्चर्स भी दे रहे हैं। जो हमारे पास लोग आते हैं, जिन पेरेंट्स आते हैं, उनको भी हम बताते हैं,
اور میڈیا کے تھرو انشاءاللہ ہم اس چیز کو بھی لوگوں تک پہنچائیں گے کہ یہ چیزیں ہیں جس کے اندر آپ کے بچے جو ہے نا وہ کھا کے اس نشے کے انوالو ہو سکتے ہیں. دوسری بات میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہمیں آپ کے پروگرام سے اصل میں اپنے والدین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدارا اپنے بچوں کا خیال رکھے، اور جب ان کے اندر کوئی چینجز آتی ہیں، لائف سٹائل چینج ہو جاتا ہے، تو آپ ضرور ڈاکٹر کے ساتھ مشورہ کریں کہ میرے بچے کے اندر یہ چیزیں آئی ہیں، یا ان سے بات کریں، بجائے اس کے کہ وہ بچہ اور زیادہ بگڑے، آپ بچوں پہ زیادہ سمجھ. سر ایک اور چیز جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ابھی بتایا کہ یہ فری آف کاسٹ کام ہو رہا ہے، ورنہ میں آن اسکرین بات بتانا چاہوں گی کہ ایسے بھی ادارے ہیں جو ایک مہینے کے 80,000 لیتے ہیں اور پھر وہ لوگ بچوں کا علاج کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر آپ سے رابطہ کرنا چاہیں اور ایک کوئی شخص ویب سائٹ پہ رابطہ نہیں کر سکتا تو کس طرح سے آپ بہت آسان طریقے سے آپ بتا سکتے ہیں کہ جناب آپ سندھ گورنمنٹ کے یہ ادارے ہیں جو فری آف کاسٹ کام کر رہے ہیں اور اس جگہ موجود ہیں؟ جی ہمارے کراچی کے اندر 3 ادارے کام کر رہے ہیں، بے نظیر شہید اینٹی نارکوٹکس فورس، ماڈل ایڈکشن ٹریٹمنٹ اینڈ ریہیبلیٹیشن. ایک لیاری کے اندر ہے جو بالکل ماڑی پور روڈ مین روڈ کے اوپر ہے، اور دوسرا ہمارا ادارہ جو ہے وہ منیر کے اندر ہے، تیسرا ہمارا منگو پیر میں ہے، اور یہ تینوں ادارے کراچی کے اندر ہیں، اور 2 ہمارے ایک حیدرآباد میں ایک سکر ہے. یہ فری آف کاسٹ لوگوں کا علاج ہو رہا ہے، یہاں پہ 1 روپیہ ان کا خرچ نہیں ہوتا، اور ہمارے پاس سائیکولوجسٹ موجود ہیں، سائیکیٹرسٹ موجود ہیں، موٹیویٹرس موجود ہیں، الحمدللہ کوالیفائڈ سٹاف موجود ہے یہاں پہ. اور لیاری والا جو ہمارا ادارہ ہے یہاں پہ بچے بچیاں اور بڑے تینوں کا ہوتا ہے، اور یہ ایشیا کا واحد ادارہ جو ایک ہی چھت کے نیچے تینوں سیگمنٹ کو ہم دیکھ رہے ہیں. بہت شکریہ. میرے ساتھ کرنل ریٹائر پرویز حسین صاحب موجود تھے. داڑھی صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جو چیزیں ہمیں بتائی گئی ہیں یہ میرے خیال ہے لوگوں کو آگاہی بھی نہیں ہوتی کہ اس طرح سے علاج کیا جا سکتا ہے ان کا. آپ کیا سمجھتے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ روک تھام ہو رہی ہے، ان کا تو خیر ایک کام تھا، لیکن کیا یہ روک تھام واقعی ہمیں لگ رہا ہے کہ ہو رہی ہے؟ میں پھر بات کروں گی کہ پیرنٹس کس حد تک اس بات پہ نظر ڈال رہے ہیں کہ جناب ان کا بچہ کیا کر رہا ہے، کس طرح سے چیزیں ہو رہی ہیں. سب سے پہلے تو میں میٹرو ٹی وی کا شکریہ ادا کروں گا کہ میٹرو ٹی وی نے ہمیشہ اس شہر کے مسائل کو اجاگر کیا ہے اور اس کا سلوشن پیش کیا ہے. اگر میٹرو ٹی وی چینل کی طرح دوسرے چینل بھی ان چیزوں کی ریہیبلیٹیشن کے اندر شامل ہو جائیں اور شہر کے مسائل کو اجاگر کر کے اس کا سلوشن پیش کریں تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک شہر کی ایک بہت بڑی خدمت ہوگی، ملک کی بہت بڑی خدمت ہوگی. تو دیکھیں بات یہ کہ مجھے بڑا اچھا لگا کہ آپ لوگوں نے اس معاملے کے اوپر توجہ دی اور اس کو ایک اویئرنیس کے لیے لوگوں کے گھر گھر تک یہ بات پہنچا رہے ہیں. اس میں یہ بڑی گمبھیر بات ہے کہ جب ہمارے بچے، ہمارا یوتھ اس کے اندر انوالو ہو جائے، یہ بڑی خطرناک بات ہے، اور پیرنٹس کو پتہ ہی نہیں کہ کیا ہو رہا ہے. تو ان چیزوں سے جب پیرنٹس کو اور یہ میڈیا کے تھرو جب ان کو اویئرنیس آئے گی تو وہ بھی اپنی چیزوں پہ نظر رکھیں گے، اپنے بچوں پہ نظر رکھیں گے، ہونا بھی چاہیے. تو یہ معاشرے کو جو چیزیں ہماری خراب کر رہی ہیں اور بہت حد تک ہم ڈیمیج ہو چکے ہیں، تو اب اس کی ریویمپنگ ضروری ہے اور ہمیں سب کو مل کے اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہوگا، اور اس کے سدھار کے لیے، اس کی ریویمپنگ کے لیے ہمیں سب کو کوشش کرنی ہوگی. اچھا، کراچی وہ شہر ہے جو لوگوں کو پالتا ہے اور کھلے دل سے پالتا ہے، یہیں پہ چیریٹی کا کام سب سے زیادہ ہوتا ہے. یعنی کہ اگر میں پوری دنیا میں بھی کہوں تو کراچی وہ شہر ہے جو پوری دنیا میں اگر سب سے آگے ہوتا ہے چیریٹی میں. لیکن سر کیا چیریٹی کے کام میں یہاں پہ ان کو عوام کو ہی ہونا پڑے گا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بے گھر افراد ہمیں نظر آ رہے ہیں ان کا کوئی سدباب حکومت کو بھی سوچنا چاہیے کہ کیوں سڑکوں پہ پڑے ہوئے ہیں، کیوں سردی میں اس طرح سے؟ ظاہر سی بات ہے ایک شخص سردی میں اگر روڈ پہ ہے تو اس کو سردی نہیں لگ رہی، احساس نہیں ہو رہا، اس کے مطلب کچھ تو غلط ہے جو اس میں چل رہا ہے. کس حد تک حکومت کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے؟ دیکھیے میں نے آپ کو مثال دی نا کہ برنس روڈ پہ میرے سامنے کی بات ہے کہ جب پولیس والوں نے نیچے جا کے کچھ اس پہ وہ ریڈ کرنے کی کوشش کی تو ان کا کیا حال کیا انہوں نے. تو یہ صرف حکومت، میں کہہ رہا ہوں نا کہ سندھ حکومت ہو چاہے کوئی بھی حکومت ہو، یہ حکومت سے کافی زیادہ آگے نکل چکا ہے
اور اس میں تمام لوگوں کو شامل ہونا ہوگا, حکومت کا ساتھ دینا ہوگا, اور تب جا کے اس معاملے کو ہم گریجولی ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. تو اور اس کے اندر سب سے بڑا رول علاقے کے تھانے کا ہوگا. علاقے کے تھانے ہی اگر چاہیں تو تمام جرائم کو روک سکتے ہیں, لیکن یہ جو ڈرگس کا معاملہ ہے یہ سب سے گمبھیر معاملہ ہے. اس کے اندر اکثر اوقات تھانوں کو بھی نہیں پتہ ہوتا, لیکن میں یہ سمجھوں گا کہ ایریا پولیس اسٹیشن جو ہوتے ہیں ان کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے اس میں, اور ہر جگہ اچھے برے لوگ ہوتے ہیں. اچھا, یہ صرف ہم ڈرگس کو ڈسکس کر رہے ہیں, ایک اور چیز جو اس پہ نظر ڈالنی چاہیے کہ پاکستان, مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ میرا ملک وہ ملک ہے جہاں پہ کینسر پیشنٹس, خاص طور پہ منہ کا کینسر ایک خطرناک صورت اختیار کر گیا ہے, اور اس پہ بھی کتنی ہی دفعہ چھاپے مارے جا چکے ہیں پولیس کی طرف سے. ان کی فیکٹریز گٹکا کی اور ان تمام چیزوں کی ختم کروائی جا چکی ہے, لیکن اس کے باوجود یہ چیزیں ختم نہیں ہوتی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں قانون کے ساتھ ساتھ میری اور آپ کی بھی ذمہ داری, میری اپنی ذمہ داری کتنی ہے کہ اگر ہم کسی نشے کی طرف جا رہے ہیں تو کس طرح سے اس کو روک سکتے ہیں. یہ میں آپ کو آن ریکارڈ بات بتا رہی ہوں کہ کتنے ہی ایسے ڈینٹسٹ موجود ہیں کہ جو صرف دانتوں کا علاج کرنے کے لیے جب لوگوں کا جب منہ ان کا اوپن ہوتا ہے تو ان کو افسوس, ان کو بتاتے ہوئے بھی یہ بات افسوس ہوتی ہے کہ اس شخص کو جو صرف یہ سمجھ رہا ہے کہ اس کے دانت میں درد ہے, وہ دانت میں صرف درد نہیں ہوتا بلکہ وہ کینسر کی کئی چوتھی سٹیج پہ پہنچا ہوا ہوتا ہے. یہ سوچیں کہ اس ڈاکٹرز پہ بھی کیا گزرتی ہوگی, اور یہاں پہ کوئی علاج بھی نہیں ہے. آپ اگر جا کے دیکھیں او پی ڈیز میں, خاص طور پہ آپ سول ہاسپٹل میں جا کے دیکھیں تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے ان شخص کو دیکھتے ہوئے کہ جو صرف نشے کی وجہ سے اس حالت میں پہنچ چکے ہیں کہ ان کے جسم کے پارٹ تک کٹے ہوئے اور نلکیوں کی صورت وہ کھانے پہ مجبور ہیں. یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سوچنے کی ضرورت ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد مزید بات کرتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں اور مجھے اس وقت جوائن کر چکے ہیں ریحان ہاشمی صاحب. آپ کا تعلق MKM سے, سب پروگرام میں آپ کو ویلکم کریں گے. جی شکریہ. ریحان ہاشمی صاحب, جہاں کراچی کے بہت سے مسائل ہیں وہاں ایک اور پہلو آنکھیں کھول رہا ہے, اور وہ یہ ہے کہ جناب یہاں پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو کتنے ہی افراد سردی میں روڈ پہ ہمیں نظر آتے ہیں, اور یہ افسوسناک خبر سامنے آئی کہ ان میں سے کتنے ہی ایسے تھے جن کی اموات ابھی ہوئی ہے اور وہ نشے کے عادی افراد تھے. حکومت کا کیا فرض ہے اس تمام معاملے میں کہ اگر کوئی شخص باہر سڑک پہ رہنے پہ مجبور ہے اور نشے کا عادی ہو گیا ہے تو کس حد تک حکومت کو کام کرنا چاہیے اس پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, حال ہی میں تقریباً 3 ہفتوں کے اندر چیپا کی رپورٹ ہے اور جو میتیں انہوں نے کلیکٹ کی ہیں ان کے مطابق تقریباً 45 ایسے افراد ہیں جن کی لاشیں سلیکٹ اٹھائی گئی ہیں, اور یہ عمومی طور پر ڈرگز ایڈکٹیڈ لوگ تھے جن کا جو لاوارث تھے. اچھا, اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ میں آپ کو یاد بھی دلاتا چلوں آپ کے ناظرین کے لیے بھی کہ ہیٹ ویو بھی آتی ہے, تو اسی طرح لاچارگی کے عالم میں وہ ڈرگز ایڈکٹیڈ خاص طور پر وہ انتقال کر جاتے ہیں. اچھا, یہاں پر 2 پہلو آتے ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ یہ ڈرگز ایڈکٹیڈ لوگ کس طرح بن رہے ہیں اور کیسے ڈرگز سپلائی ہو رہی ہے, کیوں کر ہو رہی ہے. ایک بہت بڑا شہر ہے جو کہ ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے, اکنامک ہب ہے, یہاں پر چاہے وہ خاص ہو چاہے وہ عام ہو, ڈرگز اس تک کیسے پہنچ رہی ہے. پہلا سوال تو یہ بنتا ہے. دوسرا یہ کہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ یہ حکومتی ذمہ داری ہے کہ سوشل سیکیورٹی, سوشل ویلفیئر کے تحت ان تمام لوگوں کو جو کہ بے سر و سامانی کے عالم میں یا روزگار کی تلاش میں اپنے شہروں کو, اپنے گھر کو چھوڑ کر کراچی لیتے ہیں روزگار کے لیے, اور روزگار کی عدم دستیابی کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے وہ ڈرگز کے ایڈکٹیڈ ہوتے ہیں. اچھا, اس میں ایک چیز کا ذہن میں رکھیے گا کہ ڈرگز کا پہنچنا کراچی میں, اور کراچی کی ایک لوکریٹو مارکیٹ جو کہ بہت بڑا ریونیو کلیکٹ کر کے دیتی ہے, یونائٹڈ نیشنز کی آرگنائزیشن ہے ڈرگز اینڈ کرائمز کے اوپر, اس کی رپورٹ بھی شائع ہو چکی ہے. وہ فائر آرمز اینڈ ڈرگز کے اوپر ٹرانسنیشنل کرائم اس کو کنسیڈر کرتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ڈرگز جب آ رہا ہے تو ویپن کی ترسیل بھی ہے. ایک اور چیز اس کے ساتھ منسلک ہے جو کہ اب ختم ہو گئی ہے, 2022 تک تو تھا یہ معاملہ کہ افغانستان 86% اپروکسیمیٹلی اوپیم یا ہیروئن کی جو کاشت تھی وہ دنیا کو سپلائی کر رہا تھا. اس کے 2 روٹ تھے. ایک روٹ تو تھا آپ کا بیلکن روٹ جو کہ ایران اور ترکی کے راستے سے تھا, اور دوسرا آپ کا تھا کراچی کے ذریعے اور یہاں کے جو ہمارا جو کوسٹل ایریا ہے وہ ساؤدرن روٹ تھا. تو اس وقت بھی ڈرگز کی آمد بہت ہوئی اور لوگ ڈرگز ایڈکٹیڈ بھی بہت بنے ہیں. اچھا, اب صورتحال یہ ہے کہ 3 پہلوؤں پہ جو بات کی گئی ہے اس کے مطابق تو یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد, 18 امینڈمنٹ کے بعد, ڈیولیوشن آف پاور کے بعد یہ ذمہ داری براہ راست صوبائی حکومت کی آتی ہے.
اس ذمہ داری میں فیڈرل گورنمنٹ بھی برابر کی شریک ہے کہ شیلٹر ہومز جہاں پر حکومت کو بنا کر دینے چاہیے وہاں پر نجی ادارے یا نان گورنمنٹل ادارے جو ہیں وہ کیسے کام کر رہے ہیں، وہ کیوں کر کام کر رہے ہیں، اور وہ جو خلا جو ویکیوم کریٹ ہو چکا ہے اس ویکیوم کو فل کر رہے ہیں۔ اب ایسی صورتحال میں بڑے معاملات خراب تو ہیں اور بڑے سیریس معاملات ہیں، سنجیدہ معاملات ہیں، اور خاص طور پر آنے والے دنوں میں بھی آپ دیکھیے گا جو جس طرح ہوم لیس لوگ جو اسٹریٹ چلڈرن کے خاص طور پر حوالے سے ہو، یہ تو ہیومن رائٹس کی بھی وائلیشن ہے کہ حکومت اس کے اوپر خاموش ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر زیادہ بہتر بظاہر تو دکھایا جا رہا ہے کہ شیلٹر ہومز کے اوپر بڑے اخراجات کیے جا رہے ہیں، حکومتی نمائندے تو یہ کہتے ہیں، لیکن رپورٹ تو یہاں پر یہ بھی موجود ہے، اسی ادارے نے، یونائٹڈ نیشنز کے ادارے نے ہی یہ رپورٹ مرتب کر کے دی تھی کچھ عرصے پہلے کہ جو پیسے ایکسپینڈ کیے جا رہے ہیں وہ بھی گرانٹ کے اوپر مل رہے ہوتے ہیں۔ اندرون سندھ میں خاص طور پر جو شیلٹر ہوم چند کھولے ہوئے ہیں تو وہاں پر بھی سیویئر قسم کی وائلیشنز ہو رہی ہیں، اس کی رپورٹس مرتب ہو چکی ہیں، وہ رپورٹ کی اور کمیشن کی صورت میں بھی موجود ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا سلسلہ تو ضرور ہونا چاہیے کہ جب احتساب، اندرون خانہ احتساب کا بھی سلسلہ شروع ہو کہ یہ تمام ادارے جب ہم کو نیوٹرلٹی کی بنیاد پر یہ رپورٹ آپ فراہم نے کرتے ہیں۔ میرے لیے انفارمیشن تھی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ موجود ہیں چیزیں لیکن اس کو اس لحاظ سے نہیں چلایا جا رہا، اور فنڈز کی ترسیل ضرور ہو رہی ہے لیکن وہ غلط طریقے سے ہو رہی ہے۔ ایک اور پہلو جس پہ آپ کی نظر میں چاہوں گی کہ آپ کامنٹ کریں، یہ جو گداگر بچے ہوتے ہیں جو مختلف شہروں سے آتے ہیں، خاص طور پہ اندرون سندھ سے آ رہے ہیں، پنجاب سائڈ سے آ رہے ہیں، یہ رات کے وقت نشہ کر رہے ہوتے ہیں، پولیس کی جو وینز ہیں وہ ہمیں نظر آتی ہیں کہ پیٹرولنگ کے نام پہ کھڑی تو ہیں لیکن ان بچوں کو کچھ نہیں کہہ رہی ہوتی، یا ان لوگوں کو جو جن کے بارے میں پتا ہوتا ہے کہ یہ نشے کر رہے ہیں ان کے حوالے سے کوئی اقدام نہیں کیا جاتا۔ کس حد تک یہ ضروری ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ بھی اس بات کا خیال رکھے جو گداگر بچے ہیں رات کو اگر نظر آ رہے ہیں تو ان کا کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں کراچی میں ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے بہت عیاں ہوا تھا، چاہے وہ سڑک پر لگے ہوا کوئی ریلنگ ہو، چاہے وہ گٹر کے ڈھکن کے اندر سے سریا نکال کر بیچنے کا معاملہ ہو، تو کراچی کے وسائل تو ویسے ہی جو رولنگ ایلیٹ ہے وہ لوٹ کے کھسوٹ کر لوٹ رہا ہے، تو اب مگر اسکیونجرز جو ہیں جو نچلی سطح پر جو کہ ڈرگز ایڈکٹڈ ہیں وہ بھی تو لوٹ رہے ہیں۔ اب میں نے جو بات آپ سے اظہار کیا تھا جس بات کا یونائٹڈ نیشنز کی ڈرگز اینڈ کرائم سے ریلیٹڈ، وہ جن شیلٹرز ہوم کی بات کر رہے ہیں خاص طور پر خواتین کے حوالے سے ہیں، وہاں پر وائلنس وغیرہ بھی ہو رہا تھا، خواتین کے وہ جو بے گھر خواتین ہو جاتی تھی ان کے حوالے سے پریسائسلی بات کی ہے اس رپورٹ میں۔ اچھا، اب کراچی میں جو چند ہیں وہ بیت المال کے ہیں یا یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ کے، یا جو نجی ادارے ہیں وہ چلا رہے ہیں۔ اچھا، اب یہ بھی اس میں کوئی رائے نہیں ہے کہ گداگری کا پورا منظم یہ جو نیٹ، یہ منظم نیٹ ورک اس لیے ہے کہ اس کے پیچھے ہیں مختلف چورنگیاں بکھری ہوتی ہیں، یہاں پر کوئی ٹھیکے پہ دیا جا رہا ہوتا ہے نا مختلف چورنگیوں کو۔ اب یہ تو آپ کے مختلف ٹی وی چینلز نے جا کے اجاگر بھی کیا ہے، مختلف چورنگیوں پہ کھڑے ہو کر وہاں پر کوئی اور آ نہیں سکتا، کہیں موومنٹ نہیں ہو سکتی۔ آپ کسی کوئی اگر آپ کے ملک میں مہمان آتا ہے، کوئی باہر سے انویسٹر آتا ہے تو آپ اس کو لے کر نہیں جا سکتے سڑک پر، جس طریقے سے ڈٹائی کے ساتھ گداگری کا دھندا چلایا جا رہا ہے۔ لیکن پولیس کی بات ہے، میرا سوال یہ بنتا ہے کہ یہ بچے جو ہے سیکشل ابیوز کا شکار ہو بھی رہے ہیں اور خود چاہتے بھی ہیں، جب ان کو تھوڑی سی رقم مل جاتی ہے تو وہ یہ کام کر بھی رہے ہیں، اور میں بہت افسوس کے ساتھ میری زبان سے وہ الفاظ نکل نہیں رہے، لیکن میں نے خود گاؤں سے آئی ہوئی، میں پھر کہہ رہی ہوں کہ الفاظ نہیں نکل رہے ہیں، لیکن وہ گاؤں دیہات سے آئی ہوئی بچیاں جو کہ پیسے لے رہی ہوتی ہیں، وہاں بھیک مانگ رہی ہوتی ہیں، وہ بھی یہ کام کر رہی ہیں۔ کیا یہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے علم میں نہیں ہے کہ یہ سارا کام ہو رہا ہے اور کھلے عام ہو رہا ہے؟ دیکھیں، میں اسی طرف آ رہا تھا جی، اور مجھ کو افسوس کے ساتھ یہ کہنے پہ مجبور ہوں میں، جب آپ مقامی پولیس، مقامی ادارے مقامی لوگوں کے حوالے نہیں کریں گے۔ اچھا، مقامی سے مراد میری یہ کہ کراچی میں رہنے بسنے والا کوئی بھی زبان بولنے والا، کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والا جو کراچی آئٹ ہو، جس کا تعلق کراچی سے ہو، کسی بھی زبان کا ہو، جب کو آپ کراچی کی اپورچونیٹیز نہیں دیں گے، جب یہاں پر قانون کے نفاذ کرنے والے ادارے یعنی کہ موسٹ امپورٹنٹلی پولیس کا کے اندر جو عمومی طور پر جو لوگ ہوں گے ان کا تعلق کراچی سے نہیں ہوگا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا سنسیئرلی کام ہوگا؟ یہاں پر تو بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے
کہ یہ تو ہم دہائیاں دیتے چلے آ رہے ہیں اور دہائیاں ہو چکی ہیں، ڈیکیڈز ہو چکے ہیں، ہمیں یہ بات اجاگر کرتے کرتے آج چلیں سر عام لوگ بات تو کرتے ہیں کم از کم. پہلے تو بات کرتے ہوئے بھی ہچکچاتے تھے، آج کم از کم لوگ یہ بات کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں، مختلف جو میڈیم ہے اس کے اوپر بات تو کر رہے ہیں. دیکھیں جب تک کہ لوکلائزیشن نہیں ہوگی، ڈی سینٹرلائزیشن نہیں ہوگی، اور صوبائی حکومت نے اپنے پاس جو پاور کنسنٹریٹ کر کے رکھی ہوئی ہے وہ فردر ڈیوالو نہیں کریں گے آئین کے مطابق، تو یہ آئین کی روح جو ہے نا اس کے مطابق کام نہیں ہو رہا. جہاں تک بچیوں کا تعلق ہے اور گداگر بچوں کا تعلق ہے، دیکھیں چائلڈ ایبیوز ہو رہا ہے، یہ مس یوز کیا جا رہا ہے، مینوپولیٹ کیا جا رہا ہے. کسی کے بھی بچے ہیں، وہ ملک کے بچے ہیں، وہ کسی بھی جگہ سے آئے ہیں، کہیں سے بھی ان کو اغوا کیا گیا ہے یا ان کو اس کام پہ لگایا گیا ہے یا ان کے والدین نے لگایا ہے یا منظم گروہ نے لگایا ہے. تو یہ تو جو غیر سرکاری ادارے ہیں، جو INGOs ہیں، جو نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہیں، وہی بیچارے کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں نا. عمومی طور پر گورنمنٹ کے بھی ادارے میں چند ایک لوگوں ہیں جن کی وجہ سے ادارے چل رہے ہیں، ورنہ تو عمومی طور پر گورنمنٹ اگر کام کر رہی ہو صحیح معنی میں تو یہ تمام چیزیں نہ ہو. اور دیکھیں اس میں پیسے کا، اس میں وسائل کا بہت بڑی مقدار بات ہے. آپ نے بڑے اہم پہلو پہ آپ نے کچھ پوائنٹس ایسے تھے جس پہ ہم بات کرنا چاہ رہے تھے، وہ ریحان ہاشمی صاحب نے کہا. بتائیں کیا کہیں گے آخر میں فاروق راڈی صاحب؟ دیکھیں ریحان ہاشمی صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ آپ جس شہر کے اندر قانون نافذ کر رہے ہیں اور جہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، وہاں پہ اگر مقامی لوگوں کو آپ نہیں ذمہ داری دیں گے اور اگر آپ ان کو اگنور کریں گے تو یقیناً آپ کی ورکنگ پہ بہت فرق پڑے گا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ مقامی لوگوں کو اس کے اندر شامل کیا جائے. اگر کراچی کے لوگوں کو آپ آن بورڈ لیں گے تو اس کے نتائج بہت اچھے رہیں گے. کیا یہ سگنلوں کے اوپر پولیس کی موجودگی میں گداگر جب بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں تو میں پوچھتا ہوں DIG ٹریفک کیا کر رہے ہیں؟ وہ کیوں اس پہ ایکشن نہیں لیتے؟ وہ کہے پولیس والے کو کہ اگر مجھے ایک بھی بندہ وہاں نظر آیا تو تم گئے. آپ نے دیکھیں سوشل میڈیا کی وجہ سے لوگوں نے ان چوراہوں پہ ان کو پیسے دینا بند کر دیا. اب انہوں نے نیا طریقہ شروع کیا، یا تو ہاتھ میں لے کے رومال رکھیں گے یا پین رکھیں گے اور بولیں گے کہ یہ خرید لیں، اور پھر وہ ہاتھ میں ہوگا اور آپ سے بھیک مانگیں گے. تو بہرحال یہ ان اداروں کا کام ہے کہ سب سے پہلے اس کو روکے. آپ نے اور ہم نے اخباروں میں ایک خبر پڑھی تھی کہ ایک سگنل خراب تھا، اداکاروں نے خود آپس میں چندہ کیا اور اس کو ٹھیک کروایا. تو یہ تو حکومت کے لیے بہت پیشنی اور نظامت کی بات ہے کہ آج یہ حال پہ پہنچ گئی. تو میں کہوں گا کہ پولیس کا بہت بڑا رول ہے. ٹریفک DIG کو اس پہ فوری طور پہ ایکشن لینا چاہیے کہ یہ جو گداگر جتنے بھی سگنلوں پہ ملتے ہیں وہ ٹریفک کو ڈسٹرب کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ لوگ ڈسٹرب ہوتے ہیں، لوگوں کی شیشوں کے پر مارتے ہیں. بہت شکریہ فاروق راڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم شاید اس وقت کا انتظار کرتے ہیں کہ خدا نخواستہ میرے منہ میں خاک کہ ہمارے گھر سے جنازے اٹھیں یا ہمارے گھر میں کوئی فیکٹری ہوئی. سوچنا چاہیے کہ اگر کسی اور کے ساتھ ہی ہوا ہے تو کل خدا نخواستہ ہمارے گھر میں بھی یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. تو لہٰذا سدے باپ کی کوشش کی جائے، چاہے وہ کراچی کا گداگر ہو، چاہے وہ نشے کا عادی افراد ہو جو سڑک پہ مر رہا ہے اور دہائیاں مانگ رہا ہے. اس کو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، اس کو اپنا ہوش نہیں ہے، لیکن شاید اب ہوش کرنا پڑے گا. قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. وہ جو بچہ بھیک مانگ رہا ہے وہ بھی ہماری ذمہ داری ہے، اور وہ رات کو بیٹھ کے وہ نشے کر رہے ہیں وہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. اگر وہ سیکشل ابیوز ہو رہا ہے یا اپنے آپ کو استعمال پیسوں کے لیے کروا رہا ہے تو وہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. میرے ملک پہ وہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.